बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त पूरी अरब दुनिया की नज़रें मोहम्मद बिन सलमान और मोहम्मद बिन ज़ैद की तरफ देख रही हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने एक बड़ी तगड़ी स्टेटमेंट जारी की है और आने वाले दिनों में पता चलेगा कि ये सिर्फ बातें हैं या इस पर अमल भी होगा। वो स्टेटमेंट का एक छोटा सा हिस्सा मैं आपको सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे पाकिस्तानियों तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। ये करारदाद है जो यूनाइटेड नेशन में मंजूर कर ली गई है, जिसके फेवर में 142 ममालिक ने वोट दिया है, 10 ने इसके खिलाफ वोट दिया है और एब्सेंशन 12 ममालिक ने इख्तियार की है। यह करारदाद कहती है कि फ़लस्तीन और इसराइल दो अलग अलग रियासतें हैं, इनको तस्लीम किया जाए। ये आगाज़ हो चुका है उस खेल का जिसका पाकिस्तान हिस्सा बन चुका है। याद दिलाता चलूं कि यह करारदाद को स्पॉन्सर की गई है मोहम्मद बिन सलमान और फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन की तरफ से। इमैनुअल मैक्रोन कितनी सी मोहब्बत करता है मुस्लिम दुनिया से, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। वो अपने अकाउंट से पोस्ट करता है कि टुडे अंडर द लीडरशिप ऑफ फ्रांस एंड सऊदी अरेबिया 142 countries have adopted the New York Declaration on the implementation of the two-state solution. Together we are charting an irreversible path towards peace in the Middle East. France, Saudi Arabia and all their partners will be in New York to make this peace plan a reality at the conference on the two-state solution. Another future is possible. Two peoples, two states, Israel and Palestine, living side by side in peace and security. It is up to all of us to make it happen. So अब इसराइल और फ़लस्तीन साइड बाय साइड, जो लुटा पिटा एक मुल्क है जिसको ख़त्म कर दिया गया है, तबाह बर्बाद कर दिया गया है, अगर कोई छोटा मोटा इलाका बच गया है तो उस इलाके पे फ़लस्तीन बना दिया जाएगा और बाकी सब कुछ इसराइल को दे दिया जाएगा और कहा जाएगा हमने दो ममालिक बना दिए। ये 1967 वाले बॉर्डर्स की बात नहीं हो रही। आपको याद होगा जब इमरान खान के दौर में ये बात उठी थी और बाजवा हर जगह मीडिया से कहता था कि ज़रा इसके लिए माहौल बनाओ, तो इमरान खान ने कहा था कि जब तक कायद-ए-आज़म ने जैसे कहा था फ़लस्तीनियों को उनका हक नहीं मिल जाता, हम इस बारे में सोच भी नहीं सकते। कायद-ए-आज़म फैसला कर गए। जो ऑफिशियल सारे अरब ममालिक की पोजीशन है वो है कि 1967 से पहले के जो बॉर्डर्स थे वो हो जाए तो फिर ठीक है, लेकिन अब वो वाले बॉर्डर्स भी पीछे रह गए हैं। अब जो लुटा पुटा इतना सा रह गया है उस पर नाम नेहाद फ़लस्तीनी रियासत बनाने की तैयारियां हो रही हैं और उसके बाद सारे मुसलमान ममालिक इंक्लूडिंग पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेंगे। एक माहौल बनाना ज़रूरी है। मैं आपको मुसलसल बता रहा हूँ कि एक माहौल बनेगा कि देखो जी फ़लस्तीनियों को मार पड़ रही है, कत्लो गारत हो रही है, नस्ल कुशी हो रही है, तो अब हमें इसराइल को तस्लीम करेंगे ना, नस्ल कुशी ख़त्म हो जाएगी, फ़लस्तीनियों को सुख का सांस मिलेगा, एक आज़ाद रियासत मिल जाएगी। ये भी हो सकता है कि मुस्लिम ममालिक की एक फ़ौज जिसमें पाकिस्तानी फ़ौज लीड कर रही हो वहाँ पर कुछ अर्से के लिए तैनात कर दी जाए उस छोटे मोटे खत्ते के लिए जो दिया जाएगा। ये सिर्फ मैं एक तज्ज़िया दे रहा हूँ कि फ़ौज के बारे में, बाकी सब कुछ तो 100% उसी तरह होने जा रहा है। तो ये हमें नज़र आ रहा था, अब हालात उसी तरफ जा रहे हैं। तमाम यूरोपीय ममालिक इंक्लूडिंग द फादर ऑफ इसराइल, जी हाँ, बरतानिया ने भी वोट किया है टू स्टेट सोल्यूशन के हक में। इसराइल बनाने वाला है बरतानिया। बरतानिया कभी भी अमेरिका के मुखालिफ नहीं जाता। अमेरिका इनकार कर रहा है दिखाने के लिए, लेकिन बरतानिया टू स्टेट सोल्यूशन के हक में। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी सारे ममालिक हक में हो गए हैं टू स्टेट सोल्यूशन। जर्मनी ने किस हद तक खुल के नस्ल कुशी में साथ दिया इसराइल का मिसाल नहीं मिलती। अपने शहरियों को मार मार के दुम्बा बना दिया जर्मनी ने, एहतजाज तक नहीं करने देते थे, लेकिन यहाँ पे वो तैयार हो गए हैं। तो ये सब कुछ ऐड अप नहीं हो रहा। इसलिए मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत जल्द आप माहौल बनता देखेंगे पाकिस्तान में जी कि अब हम इसराइल को तस्लीम इसलिए करेंगे ताकि फ़लस्तीनियों को सुख का सांस मिले, फ़लस्तीन का एक आज़ाद मुल्क बन जाएगा, उनका अपना बॉर्डर होगा, उनकी अपनी तिजारत होगी, अपनी हुकूमत होगी, उनको सिक्योरिटी मिलेगी, तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा और वो सुख का सांस लेंगे। तो ये है जी माहौल जो अब बनने जा रहा है। नाज़रीन, चार्ली कर्क का जो कातिल है वो पकड़ा गया है और इसके वालिद ने अपैरेंटली इसको पहले कायल किया किसी से बात करने के लिए और उसके बाद अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म किया गया और अब ये पकड़ा गया है। अब मैं आपको इसकी एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहता हूँ जिससे आपको कुछ समझ आएगा, क्योंकि अक्सर ये होता है कि जब कोई शूटर या किसी बड़े वाक़े का मास्टरमाइंड मुसलमान ना हो तो कहा जाता है कि ये ज़हनी बीमार था, ज़हनी तौर पे परेशान था, एक लोन वुल्फ था, उसने ये कर दिया। तो आप इसकी ये वीडियो देखें। Congratulations, you have been selected to receive the Resident Presidential Scholarship from Utah State University. The value of this scholarship is approximately $32,000. This scholarship is available for 4 years or 8 semesters. इसको यूटा यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप मिली थी।
worth $32,000. ठीक है, ऐसे ही मिल गई थी. इसका मतलब है कि बंदा अपने होशो हवास में था. ये जो नौजवान है ये अपने होशो हवास में था. ये तो साबित हो गया ना, लायक बच्चा था, स्कॉलरशिप ले रहा था. इसके बाद इसकी तस्वीर हैं कि ये ट्रंप का बहुत बड़ा सपोर्टर है, लेकिन कहा जा रहा है कि लास्ट 1-2 सालों में ये दूसरी तरफ चला गया था, लेफ्ट की तरफ चला गया था और एक्सट्रीम लेफ्ट की तरफ चला गया था. ये सारी बातें अपनी जगह, लेकिन मैंने अभी गवर्नर की स्टेटमेंट सुनी है जो सुन के मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई. वो कहता है कि मैं दुआएं करता रहा कि हम में से कोई ना हो, ये शूटर हम में से आप समझ रहे ना वो क्या कह रहा है, हम में से कोई ना हो. मैं दुआएं करता रहा, कोई दूसरी स्टेट का हो, कोई दूसरे मुल्क का हो, इन अदरवाइज कोई इमिग्रेंट वगैरह हो, कोई ये वो हो, कोई मुसलमान हो. और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि पहला शक इनका किस पे जाए, सबसे पहले जिसको इन्होंने पकड़ा था, द पेरेंट्स ऑफ अ मैन हु वाज ब्रीफली डिटेन्ड आफ्टर वेडनेसडेज फेटल शूटिंग ऑफ चार्ली कर्क, देन रिलीज्ड बाय लॉ एनफोर्समेंट हु पब्लिकली अनाउंस्ड हिज नेम, say their son has been threatened online. Ahmed Qureshi said his son Zakaria 25 is facing the trauma of witnessing Kirk's assassination on the Utah Valley University campus and the stress of being detained and becoming a national target. So Zakaria जो वहाँ पे मौजूद ज़रूर था और उसको इन्होंने पकड़ लिया, जो ये पोस्ट कह रही हैं, उसके वालिद कह रहे हैं कि वो अब ट्रॉमा का शिकार है कि एक तो उसने असैसिनेशन देखी, दूसरा उसको पकड़ लिया और ऑनलाइन अब उसको थ्रेट्स मिल रहे हैं. एक तरफ गवर्नर कह रहा है कि मैं दुआ कर रहा था कि हम में से कोई ना, हम में से समझते नहीं जब लोग कहते हैं कि हम में से, हम लोग तो ऐसे हैं नहीं. जबकि अगर गौर करें तो सारी स्कूल शूटिंग में कौन इन्वॉल्व होता है, स्कूलों में बच्चों को कौन मार रहा होता है. तो ये जो इमिग्रेंट करके लोगों को रेडिकलाइज किया जा रहा है ना, ये बड़ा ख़तरनाक है. ओवरऑल मेरा तज्जिया ये कहता है कि ये अपने नौजवानों को बोथ वेज रेडिकलाइज कर रहे हैं, लेफ्ट को भी राइट को भी. इस रेडिकलाइजेशन का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा. मगरिब ने तरक्की इसलिए की थी कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद मगरिब कुछ अरसे के लिए इंसान बना. इतनी तबाही उन्होंने देखी, पीछे करवाने वाले बेशक जो थे उन्होंने अपने लिए एक मुल्क इलादा करवा लिया था, लेकिन मगरिब को ये बात समझ आ गई, यूरोप को ये बात समझ आ गई, अमेरिका में एक ऐसा माहौल बना कि बोलने की आज़ादी होनी चाहिए, इंक्लूसिव सोसाइटी होनी चाहिए, इसमें रहम होना चाहिए. यहाँ पे कोई अगर आके असाइलम मांगेगा तो उसे असाइलम दे दो, ख्याल रखो इमिग्रेंट्स यहाँ के लिए फ़ायदेमंद हैं, काम करते हैं, सस्ती लेबर मिल जाती हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ. एकदम ये सारा कुछ पलटा मार रहा है और हर चीज़ जो है वो हर गुनाह का जिम्मेदार इमिग्रेंट है, हर गुनाह का जिम्मेदार कोई रंग वाला बंदा है या कोई मुसलमान है. तो मगरिब अपने नौजवानों को रेडिकलाइज कर रहा है और ये बड़ा नुकसानदेह है. हाँ, इसके असरात फौरी तौर पे मगरिब पे इतने ख़तरनाक नहीं पड़ेंगे. पहले इमिग्रेंट्स का और ख़ास तौर पे मुसलमानों का जीना हराम होगा मगरबी ममालिक में, लेकिन उसके बाद ये इंतहा पसंदी इनकी अपनी सोसाइटीज़ को खा जाएगी. ये एक दूसरे की बात बर्दाश्त भी नहीं किया करेंगे, ये छोटी छोटी बात पे जंग डिक्लेयर कर दिया करेंगे. इसलिए मगरिब को ये सोचना है और मैं इसीलिए कहता हूँ कि एक अंग्रेज़ी चैनल की बहुत ज़रूरत है जो इस तरह के मगरिब के फ्लॉस को हाईलाइट करें. टाइम नहीं मिल रहा मैं उसको कंटिन्यू कर सकूं, लेकिन ये ज़रूरी है और हमसे बहुत सारे लोग जो समझते हैं, क्योंकि इसके असरात ना सिर्फ ओवरऑल इमिग्रेंट्स पे पड़ने हैं, ओवरऑल मुसलमानों पे पड़ने हैं, जिन लोगों का रंग वाले जितने भी लोग हैं उन पे पड़ने हैं, बल्कि ख़ास तौर पे पाकिस्तान पे पड़ने. हर कोई जुर्म दुनिया में होता है, सबसे पहले रेशियल प्रोफाइलिंग होती है कि अगर उस इलाके में कोई एक पाकिस्तानी था ना, पहले इसे पकड़ो, बाकी बातें बाद में होंगी. तो ये ख़तरनाक सूरत हाल और पाकिस्तानियों के लिए ज़मीन तंग होने वाली है आगे अगर ये ऐसे चलता रहा. तो हमें आवाज़ बनना है. आप में से भी जो कर सकते हैं वो करें, मगरिब को बताएं कि हक़ाइक़ क्या हैं और उसके लिए अपना मुकदमा हमें पेश करना होगा, क्योंकि आज के दौर में जो अपना मुकदमा पेश नहीं करेगा वो पीछे रह जाएगा. तो मेरे पाकिस्तानी मोहम्मद बिन सलमान का ज़रा ये क्लिप सुनते हैं जो उन्होंने इसराइल के हवाले से कहा. And we reject and condemn the actions of the occupying authority, Master of Israel in the region, the latest of which is the brutal aggression against the sister state of Qatar, which requires an Arab, Islamic and international response to confront this aggression, and to take international measures to stop the occupying authority and deter it from its criminal practices that destabilize the security and stability of the region. We will stand with the sister state of Qatar in whatever measures it takes without limit, and we will dedicate all our resources. Therefore, we also condemn the continued brutal assaults on our Palestinian brothers in Gaza and the persistence in committing crimes of starvation and forced displacement. On behalf of my master, the custodian of the two holy mosques, may God protect him, I convey the same greetings. The second year of the 9th session of the Shura Council. We ask Almighty God to grant us success and make achievement our path, dear brothers and sisters. तो मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि जो कुछ इसराइल ने किया है,
جو وہ فلسطینیوں کے ساتھ کر رہا ہے اس کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن جو ہماری سسٹرلی جو فرینڈ ہے، جو کنٹری ہے قطر، اس کے ساتھ جو کیا ہے اس کا ساری عرب ورلڈ کو رد عمل دینا ہے اور انٹرنیشنل رد عمل بھی اس کا آنا ہے۔ تو یہ ایک تگڑی سٹیٹمنٹ آئی ہے، لیکن دیکھنا ہے کہ آگے جب سارے عرب ممالک مل بیٹھیں گے تو کیا ہوگا، یہ آپ اس میں کیا لائے عمل بنائیں گے، کیونکہ ان کو یہ سمجھ آ جانا چاہیے کہ باری باری سب کی باری آنی ہے۔ ایک ایسی چیز یہاں کھڑی ہو گئی ہے ان کے سینے پر خنجر گھونپے ہوئے کہ یہ نہیں بچ سکتے، کچھ عرصے کے لیے ٹال سکتے ہیں، بچ نہیں سکتے، تباہی بالآخر ہر گھر میں آنی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس تباہی کو کیسے ڈیل کرتے ہیں، اس کو کیسے مینج کرتے ہیں۔ فی الحال تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو نہ کوئی سمجھ آ رہی ہے کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے۔ یہ امریکہ کو اتنے اڈے دے کر، اپنے ممالک کا پورا کنٹرول دے کر سمجھ رہے تھے کہ ہم بڑے محفوظ ہو گئے ہیں۔ ان کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ یہ امریکہ کے اڈے انہی کے خلاف استعمال ہوں گے جب وقت آئے گا نا، when the time comes، جو ان کی پیشن گوئیاں ہیں نا، ان کے مسایہ کے آنے سے پہلے یاد رکھیے گا جب when the time comes یہ ساری بیسز انہی کے خلاف استعمال ہوں گی۔ ایسے تو نہیں ہماری مذہبی پیشن گوئیوں میں یہ ہے کہ دجال اور اس کی فورسز مدینہ کے بارڈر تک پہنچ جائیں گی، تو یہ سب کچھ ان کو پتہ ہونا چاہیے تھا۔ لیکن عربوں کو سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود، کیونکہ عربی ان کی اپنی زبان ہے، قرآن کی زبان میں نازل کیا گیا، ان کے لیے نہ سمجھنے کی تو کوئی وجہ ہی نہیں تھی۔ تو یہ جب جا کے دوست بناتے ہیں، ادھر ادھر اعتبار کرتے ہیں، ان کو سزا بھی ملنی ہے۔ تو ابھی بھی یہ سدھر جائیں، عقل کر لیں۔ اور یہ جو پلان کے تحت ہو رہا ہے کہ جی ہم 2 اسٹیٹ سولوشن مان لیں گے، پھر ادھر اسرائیل کو بھی مان لیں گے، ادھر فلسطین کی چنی منی سی کوئی ریاست بنا دیں گے جس کا نہ کوئی سٹانس نہیں ہوگا، دنیا میں کوئی اہمیت نہیں ہوگی، کوئی اس کی ویلیو نہیں ہوگی، اور اس کے بعد جی اسرائیل پھلے گا پھولے گا اور ہم اس کے ساتھ پھلیں گے، یہ خواب ہے آپ کا۔ اگر یہی ہونا تھا تو پہلے دن پھر ایکسیپٹ کر لیتے سارے۔ جو کچھ روس کے بارے میں کہا جاتا تھا نا کہ اگر اس کو یہاں نہ روکا گیا افغانستان میں تو وہ آگے تک جائے گا، جس طرح روس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اس کو یوکرین میں نہ روکا تو یہ پورے یورپ کو کھا جائے گا۔ اصل میں ایک ایسا ملک ہے مڈل ایسٹ میں کہ اگر اسے نہ روکا گیا تو آج قطر ہے، کل سعودی عرب ہوگا، پھر UAE ہوگا، اور باقی بھی کوئی ملک بچے گا نہیں۔ اصل یہ ہے۔ تو دیکھنا ہے اب عرب ممالک نے ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیسا اسٹرانگ رد عمل دینا ہے۔ نہیں دیں گے تو باری باری سب کی باری آنی ہی آنی ہے۔ پاکستان میں صورتحال اس وقت، پاکستان ایک ایسے خواب غفلت میں پڑا ہوا ہے جب دنیا میں شاید پچھلے 20-25 سال یا اس سے بھی زیادہ کی سب سے بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ جس وقت پاکستان کو ایک ڈائنامک لیڈر کی ضرورت ہے، جو تاریخ بھی جانتا ہے، جو دنیا سے بات کرنا بھی جانتا ہے، جو سمجھتا ہے کہ پاکستان کا بھلا کس چیز میں ہے، اس کی ضرورت ہے۔ فوج کو یہ بات سمجھ نہیں آئے گی، وہ سوچتے ہیں کہ 78 سال سے ہم ہی چلا رہے ہیں تو اب بھی ہم چلا لیں گے، ہم تو ماسٹر ہو گئے ہیں چلانے کے۔ ایسا وقت آ گیا ہے کہ فوجیوں کے بس سے باہر ہے بات ان کے اوپر سے نکل رہی ہے کہ وہ ٹرمپ جو انڈیا کو کل تک برا بھلا کہہ رہا تھا، ہمیں جپیاں ڈال رہا تھا، وہ اچانک کہتا ہے مودی از مائی فرینڈ اور ہم جلدی ڈیل کر لیں گے۔ یہ اچانک ہوا کیا ہے؟ یہ یو ٹرن کیسے ہو گیا؟ ان سے یہ معاملات نہیں طے ہونے والے۔ عرب ممالک کے ساتھ جو ہے ان کو لگتا ہے ہم اپنی فوج آفر کر دیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ ان کے سارے چمچے ٹاؤٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ سے مدد لیتے رہتے ہیں، ایک بار ہمیں بھی تو ڈالر دیں، ہماری فوج لیں، پھر دیکھیں کیسے آپ کا دفاع ہوتا ہے۔ یہ بھی تو کر رہے ہیں باتیں۔ ان کو لگتا ہے کہ ہماری جو فوجی طاقت ہے، جو نمبرز ہیں ہمارے پاس، یا جو ہمارے پاس اسکل ہے، وہ کافی ہے پاکستان کے سارے حالات سارے ممالک سے قائم رکھنے کے لیے، جبکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ اب سافٹ پاور کا زمانہ ہے، اب AI کا دور آ گیا ہے۔ بہت جلد جنگیں ایسے ہوں گی کہ آپ کے سارے ہتھیار پڑے کے پڑے رہ جائیں گے، نہ آپ کا کوئی میزائل چلے گا، نہ کوئی ٹینک چلے گا، نہ کوئی جہاز چلے گا، بیٹھے بیٹھے آپ کی بیسز میں ہر چیز آپ کی ختم کر دی جائے گی، ردی کر دی جائے گی۔ جو اس فیلڈ میں آگے بڑھے گا وہ کامیاب ہوگا آگے جا کے، یعنی تعلیم ہوگی اور سویلینز ہوں گے لیڈ لیتے ہوئے جنگ میں۔ اب فوجیوں والی جنگ کے زمانے ختم ہونے جا رہے ہیں، بہت جلد روبوٹس ہیں وہ ٹیک اوور کر لیں گے۔ آپ دیکھیے گا چائنا ہو، جاپان ہو اور بعد میں امریکہ بھی فالو کرے گا سوٹ کو کہ اگر جنگیں اگلی ہوں گی تو وہ روبوٹکس کی ہوں گی، ٹیکنالوجی کی جنگیں ہوں گی۔ تو اس لیے پاکستان جس طرح جرنیلوں نے آج سے 120 سال پیچھے کر دیا ہے، خود یہ مانتے ہیں کہ ہم نے 120 سال پیچھے کر دیا ہے، اس کے بعد پاکستان کے لیے اپنا وجود برقرار رکھنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ وہ دہشت گردی کی جنگ جس کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ جی جھوٹ بولا جا رہا ہے PTI کی طرف سے، مراد سعید کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے کہ ہم دہشت گرد لا کے بسا رہے ہیں، ایسا تو کچھ بھی نہیں۔ اب کہہ رہے ہیں جی فلاں بھی آپریشن ہوگا، فلاں بھی آپریشن ہوگا، فلاں بھی آپریشن ہوگا۔ اگر دہشت گرد لا نہیں رہے تھے اور یہ جھوٹ تھا تو کیسے آگے دہشت گرد؟ کیونکہ آپ نے تو باڑ بچھا دی ہے۔ دیکھیں نا کتنے بارڈرز ہیں جہاں پہ پوری باڑ بچھی ہوئی ہے، آپ نے پوری باڑ لگا کے، اس کے باوجود آپ دہشت گردوں کو روک نہیں پا رہے۔ لاکھوں لوگ آپ کے بارڈر پہ کھڑے ہیں، کیسے ہو سکتا ہے؟
دیکھیں نا یہ کیسے ہو جاتا ہے کہ بارڈر سے لوگ سمگلنگ کر رہے ہیں، وجہ اس کے علاوہ کہ آپ کے اپنے لوگ بھتہ لے کے یا اپنے لوگ ہی اس میں ملوث ہیں، لوگوں کو لانے نکالنے میں ملوث ہیں، اس کے علاوہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو دہشت گرد بھی تو ایسے ہی ہیں، تھوڑا سا پیسہ کھلاتے ہوں گے بارڈر پہ اندر آ جاتے ہیں، پھر تھوڑا سا پیسہ کھلاتے ہیں کارروائی کر کے واپس چلے جاتے ہیں، اس کے علاوہ تو جا ہی نہیں سکتے۔ تو اس کرپشن کو بھی ختم کرنا ہے، اپنے ملک کو ہم نے اگر ٹھیک کرنا ہے تو فوج نے بیرکوں میں جانا ہے۔ دیکھیں میں ہر بات کو گھما کے وہاں اس لیے لے کے آتا ہوں کہ دنیا میں بہت بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، دنیا بدلنے جا رہی ہے، پاکستان کے لیے ویلکمنگ ماحول نہیں ہے دنیا میں۔ ہمیں ایک ایسا بندہ چاہیے جو مغرب کو سمجھتا ہے، جو مغرب کو ڈیل کر سکتا ہے، اور اگر وہ مغرب میں بات کرے گا تو اس کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ ملا مولوی ہے کوئی اور اس کو غلط نظر سے کوئی دیکھے گا۔ اس نے مغرب کی دنیا دیکھی ہے، وہ زندگی بھی جی ہے اور وہ اللہ کے دین کو بھی پا چکا ہے، اور ان لوگوں نے اس کو جیل میں ڈال کے پاکستان کا جو نقصان کیا اس کی کوئی تلافی نہیں ہو سکتی سوائے اس کے کہ فوری طور پہ یہ بیرکوں میں جائیں اور اس کو رہا کریں۔ لیکن ابھی تک عمران خان کے جتنے کیسز ہیں اس میں یہی نظر آتا ہے کہ اب توشہ خانہ میں سزا دینی ہے، تو پھر القادر کی باری آئے گی عدالت میں لگنے کی، جب اس کے بعد توشہ خانہ کی باری آئے گی تو اس میں 9 مئی کے کیسز شروع ہو جائیں گے، اور اس طرح عمران خان کو مزید 6 مہینے سال اسی طرح لٹکایا جائے گا کیسز میں تاکہ آگے دیکھا جائے، اور جب تک یہ ایکسٹینشن نہیں ہو جاتی حالات اسی طرح ڈاما ڈول رہیں گے، اور ایکسٹینشن سے پہلے مجھے ایسے لگتا ہے کہ عمران خان کو کچھ بڑے فیصلے کرنے پڑیں گے۔ اس دوران اگر علی امین گنڈا پور واقعتاً عمران خان کا حکم نہیں مان رہے تو ان کے حوالے سے بھی شاید فیصلہ کرنا پڑ جائے عمران خان کو، کیونکہ وقت گزر رہا ہے اور بہت تیزی سے گزر رہا ہے، اور پاکستانی عوام بے صبری ہے۔ پاکستانی عوام کو تو ایسے ہے کہ بس آج یہ حالات ٹھیک ہو جائیں، یہ سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ بہت بڑی جنگ ہے، ہم سب نے بہت صبر سے کام لینا ہے، تکلیفیں اٹھانی ہیں، نقصان برداشت کرنے ہیں، کاروبار کا نقصان برداشت کرنا ہے، ہمارا بہت نقصان ہوگا۔ جو اوورسیز ہیں وہ پاکستان نہیں آ سکیں گے، ان کی موت فوت مس ہو جائے گی، جو کئی لوگ ہائیڈنگ میں کسی بھی وجہ سے، کسی کو سزائیں ہوئی ہیں، کچھ لوگوں کی فیملیز ہیں جو پھنسی ہوئی ہیں، کچھ لوگ بولتے ہیں جن کی وجہ سے، یہ سب لوگوں نے اپنے اپنے حصے کی قربانی دینی ہے، تب جا کے یہ ملک آزاد ہوگا۔ قربانیوں کے بغیر تو کبھی آزادی نہیں ملتی۔ تو میں جو اس ٹائم عالمی صورتحال دیکھ رہا ہوں عرب ممالک کے حوالے سے بھی اور سب بھی، اور پھر آگے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا جو ماحول بننے جا رہا ہے، پاکستان کے لیے کچھ بھی اچھا نہیں ہے اگر جرنیل یہ حکومت میں رہتے ہیں۔ جرنیلوں نے تو چلیں عالمی طاقتوں کو وعدے دے دیے ہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے اور فلاں چیزیں بھی آپ کو دے دیں گے، لیکن پاکستان کا مفاد اس میں نہیں ہے، نہ عرب ممالک کا مفاد اس میں ہے۔ ان کو دھکیلا جا رہا ہے اور بڑے خطرناک سائڈ پہ دھکیلا جا رہا ہے۔ وہ دشمن بن کے وہ نہیں کر سکے جو آپ کا دوست بن کے آپ کریں گے۔ آپ محفوظ نہیں رہیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ آپ بجلیوں کو گھر میں آنے کی دعوت دے رہے ہیں، بجلی کا کام صرف مارنا ہوتا ہے، کرنٹ لگتا ہے تو بچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔